अस्सलाम वालेकुम अजीज़ फार्मर, मैं शहबाज रसूल। आज बात करेंगे कि अपने फार्म के ऊपर, अपने डेरे के ऊपर हम मक्खियों का, मच्छर का और चीचड़्स वगैरह का खात्मा कैसे कर सकते हैं और वो कौन सी एहतियाती तदाबीर हैं जिनको अपना कर हम इस मसले का हल निकाल सकते हैं। देखिए, आपके फार्म के ऊपर बीमार जानवरों से बीमारी को मुंतकिल करना एक सेहतमंद जानवर के अंदर, उसमें इन चीज़ों का बड़ा अहम किरदार होता है। आजकल गर्मियों में आप देख रहे हैं कि जानवरों में साड़ू की बीमारी, जिसको हम मास्टाइटिस बोलते हैं, या रत मूत्रा की बीमारी हमें देखने को मिलती है। अगर हम बर वक्त इनको तलफ करने में नाकाम रहेंगे तो एंड ऑफ द डे हम नुकसान का सामना करेंगे। और कुछ मक्खियाँ ऐसी होती हैं कि जो जानवरों का खून चूसती हैं। वो जानवरों का खून चूसने के बाद जानवरों की जिल्द पर ज़ख़म बन जाते हैं और जानवर हमें मुसलसल हरकत में नज़र आता है और उसकी बहुत सारी कैलोरीज, तवानाई इसी चीज़ में खर्च हो जाती है। उस तरह हम जानवर से दूध की पैदावार लेने में नाकाम रहते हैं और गोश्त की पैदावार लेने में भी नाकाम रहते हैं। जानवरों की सेहत पर इसके बुरे असरात पड़ते हैं। सबसे पहले हमें समझना होगा कि मक्खी है क्या। मक्खी की जो एवरेज लाइफ ज़िंदगी रिकॉर्ड की गई है वो 25 से 3 दिनों पर मुश्तमिल होती है और एक मक्खी अपनी इन दिनों के अंदर, अपनी इस ज़िंदगी के अंदर कम अज़ कम 500 अंडे देती है और हर अंडे से 1-2 दिन में वो लार्वा बन जाता है और 8 से 14 दिनों में वो मक्खियाँ बालग हो जाती हैं। अगर हम इनका बर वक्त यानी तदारक ना करें तो हमारे फार्म के ऊपर, डेरे के ऊपर हमें अनगिनत यानी अनकाउंटेबल मक्खियाँ हमें नज़र आएंगी। इसमें नुक्ते की एक बात आप नोट कर लें कि जब कभी भी आप चवाई करें, कोशिश करें कि वहाँ पे पंखा लगा हो और जानवर आपका सुकून महसूस करे। अगर वो सुकून महसूस करेगा तो उसके दूध की प्रोडक्शन में लाजमी इजाफा देखने को मिलेगा। अब वो कौन से ऐसे तरीका जात हैं जिनको अपनाकर इस मसले पे हम काबू पा सकते हैं। सबसे पहले आपने गौर किया होगा कि किसी भी डेरे के ऊपर, फार्म के ऊपर पुरानी एक रवायत है, एक तरीका चलता है कि अगर वहाँ पे कोई बुज़ुर्ग आदमी होगा ना तो उसकी कोशिश होती है कि जो भी उसे खुश्क चीज़ मिले, वो भूसे की शक्ल में हो सकती है, वो एक्स्ट्रा चारे की शक्ल में हो सकती है, जो कि सूखा हुआ हो, वो उसको जमा करके ना तो उसको आग लगा देते थे और उससे मुसलसल धुआं निकलता था। उस धुएं की वजह से वो सारे डेरे के ऊपर वो धुआं फैल जाता था, जिसकी वजह से हमें मक्खियाँ कम नज़र आती थी। लेकिन चूँकि ये एक पुराना तरीका है, अभी हम 20वीं सदी के अंदर वक्त गुजार रहे हैं, मैं आपको बताऊँगा मुख्तलिफ हल जिसको आप अपनाकर इस मुश्किल से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले कुछ मेडिसिन्स हैं, आप ज़रा ये नोट कर लें। सबसे पहले आ जाता है ये ट्राइक्लोरोफान। ये आपको मिलेगा पाउडर की शक्ल में और आप जो स्प्रे करने वाली टैंकी होती है वो अमूमन 20 लीटर तक की होती है। उसमें आप खाने वाले 3 चम्मच आप ऐड करें और पूरे फार्म के ऊपर, अपने जानवरों के ऊपर आप स्प्रे कर सकते हैं। इसके अलावा साइपरमेथ्रिन ले लें आप, डेल्टा मेथ्रिन ले लें आप, टैगाफॉन ले लें। ये आपको मिलेंगी लिक्विड फॉर्म के अंदर और उसी 20 लीटर पानी की टैंकी के अंदर ये आप 20 ml से लेके, अगर आप तजर्बाकार हैं तो आप 30 ml तक भी उस टैंकी के अंदर डाल सकते हैं। कोशिश करें कि जहाँ पे आपके जानवर होते हैं उस वाड़े के अंदर भी इसका स्प्रे करें, अपने जानवरों के ऊपर भी आप स्प्रे करें और कोशिश करें कि ये वक्तन फ़वक्तन आप स्प्रे करते रहें। इसके अलावा एक मेडिसन है जिसको हम बोलते हैं डिप्ट्रेक्स और अमीडाक्लोप्राइड। ये किस्म का जहर है। दूसरा तरीका इसका ये है, ये जो मैंने 2 मेडिसिन आपको बताई, आप जिसको हम पंजाबी में सेबे वाली बोरियां कहते हैं,
جو آلو والی بوریاں ہوتی ہیں یا جو گندم والی بوریاں ہوتی ہیں، ان میں سے کوئی ایک بوری لے لیں، اس کو پانی میں بھگو دیں، اور اس میں آپ نے جو خیال رکھنا ہے، یہ بڑی لازمی چیز ہے کہ آپ نے اپنے فارم کے اوپر، اپنے ڈیرے کے اوپر کسی ایسی جگہ کی سلیکشن کرنی ہے جہاں پہ آپ کے جانوروں کی رسائی نہ ہو۔ وہ جانور مرغی بھی ہو سکتی ہے، وہ آپ کا کوئی اور جانور بھی ہو سکتا ہے، بچوں کی وہاں تک رسائی نہ ہو، وہ آپ محفوظ جگہ کی سلیکشن کریں، اور اس بوری کو آپ پانی کے اندر بھگو لیں۔ بھگونے کے بعد ایک سائیڈ پہ بچھانے کے بعد اس کے اوپر آپ کو میٹھی چیز، یعنی گڑ کو آپ پیس لیں یا آپ چینی وغیرہ لے لیں، وہ اس کے اوپر پھیلا دیں تھوڑی مقدار میں، اور اس میٹھی چیز کے اوپر یہ آپ ڈپٹریکس، یہ آپ کو کسی بھی یہ سٹور سے مل جائے گا جو زرعی ادویات والی سٹورز ہوتے ہیں، یا آپ امیڈا کلوپرائڈ، آپ وہ جو بوری ہے جس پہ اوپر آپ نے میٹھی چیزیں رکھی ہیں اس کے اوپر یہ دوائی آپ رکھ دیں گے، اور آپ دیکھیں گے کچھ ہی دیر بعد یا اگلے دن جب آپ آ کے دیکھیں گے تو اس پہ آپ کو ہزاروں یعنی مکھیاں مردہ نظر آئیں گی۔ اور یہ پریکٹس آپ نے بارہا کرتے رہنا ہے، کیونکہ جب تک آپ کے فارم کے اوپر ڈیرے سے انڈوں کا بھی خاتمہ نہیں ہوگا اس وقت تک مکھیاں آپ کے ڈیرے سے ختم نہیں ہوں گی۔ وقت کے ساتھ ساتھ وہ کم تو ہو جائیں گی، لیکن جب آپ بغیر یعنی رکاوٹ کے یہ پریکٹس کریں گے تو مکھیاں ایک وقت وہ آئے گا کہ آپ کو مکھی ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملیں گی۔ اب اس حوالے سے آپ احتیاطی تدابیر کون سے اپنا سکتے ہیں؟ جس پانی کے ہاؤس سے اپنے جانوروں کو آپ پانی پلاتے ہیں، کوشش کریں اس میں جالا نہ لگے، اس کی روزانہ صفائی کریں، اور جن کھرلیوں میں آپ اپنے جانوروں کے سامنے چارہ ڈالتے ہیں وہ بھی آپ روزانہ کی بنیاد پر صاف کریں۔ اس کے علاوہ جو ان چیچڑس کی، مکھیوں کی پناہ گاہیں ہیں جہاں پہ وہ محفوظ ہو جاتی ہیں، چھپ جاتی ہیں، کوشش کریں وہ دراڑیں آپ ختم کرنے میں کامیاب ہو سکیں، اور کوشش کریں کہ یہ جو سپرے آپ نے کرنا ہے یہ ٹھنڈے ٹائم میں کریں، یا ارلی مارننگ پہ کریں، یا آپ بعد از نماز عصر یہ سارا پروسیس آپ کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ کوشش کریں گوبر کو بر وقت تلف کریں، اپنے جانوروں کے نیچے صفائی رکھنے کی کوشش کریں۔ اور ایک خاص بات، کیونکہ یہ ساری محنت، یہ ساری تگ و دو، یہ ساری ریسرچ آپ لوگوں کے فائدے کے لیے ہے، آپ اتنا تو کر سکتے ہیں۔ یعنی ہمارا مقصد کیا ہے؟ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم نے اپنے جانوروں سے دودھ کی پروڈکشن لیتے ہوئے جو پاکستان کا کبھی ایک گراف تھا، ہم نے پاکستان کو اس گراف پہ لے کے جانا ہے، اور آج ہم انڈیا سے بھی اگر آپ پچھلی ہسٹری اٹھا کے دیکھیں تو خشک دودھ کی امپورٹ کے لیے ہم بہت سارا دودھ انڈیا سے منگواتے ہیں۔ ہم دودھ منگوانے والے نہ رہیں بلکہ ہم دودھ ایکسپورٹ کرنے والے بن جائیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو آپ لازمی کم از کم آپ بھی اپنا حصہ ڈالیں، لازمی آپ شیئر کیا کریں، لازمی آپ کومنٹس کیا کریں، جو آپ کو مشکلات کا سامنا ہے وہ لازمی کومنٹ کیا کریں، ہمیں موضوع مل جاتا ہے اور ہم اس موضوع پہ آپ سے یعنی ویڈیوز بنا کے آپ کے نالج کے لیے، آپ کے شعور کے لیے، آپ کے علم کے لیے وہ اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔